बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सईद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। लाखों करोड़ों अरबों खरबों बेशुमार दुरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे और साहबा कराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमईन पे। कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? अभी मैं अपने खिलाफ तवक्का एक वीडियो बना रहा हूँ, या खिलाफ फोल्डर, क्योंकि मैं इमरान खान के हवाले से इतनी बात नहीं करता, लेकिन जाहिर है कि इस वक्त बड़ा एक अजीब किस्म का मामला हो रहा है। मुझे यहाँ पर जो है ना, जो आज चीज़ सामने आई है उसके ऊपर शायद मैंने पिछले भी वीडियो में जिक्र भी किया, लेकिन अच्छा अनफॉर्चुनेटली वो वीडियो पता नहीं क्यों स्टिल आई है, जबकि जिस वक्त मैं एडिट करके चेक किया था इट वाज बेसिकली मूविंग, बट जब अपलोड किए तो देखा मैं सिर्फ बैठा हुआ और कुछ भी नहीं है, बाकी आवाज़ चली। तो आई एम सॉरी अबाउट दैट। मैं दोबारा तो उस पर बात नहीं करूंगा, लेकिन ये कि आप लोग वो कम से कम सुन सकते हैं उसको। इमरान खान की आंख के हवाले से सीधी आंख जो है उसकी, उस पर 15% उसे नजर आ रहा है, 85% जो है वो खराब हो गया है। मामला यहाँ पर पहुंचा कैसे? एक्चुअली पता है क्या, ये हमारे जो जेल का सिस्टम, देखिए मैं ये नहीं कि मैंने वो पलट गया मैं अपनी बात से और मैं इसको सपोर्ट कर रहा हूँ, ये बात नहीं है। देखिए हमारे का जो जेल का निज़ाम है, हमारा जो पुलिस सिस्टम है, हमारा जो कानून है मुल्क का ना, वो सबके लिए बराबर एक तो होना चाहिए, क्योंकि हम इस्लामी माशरा है और हमें जो हमारा दीन तालीम देता है वो ये कि कोई फांसी का भी कैदी है, सजा मौत का भी कैदी है, उसके साथ भी हम बदसलूकी नहीं करें। लेकिन हमारे तो बिल्कुल लगता है कि जैसे ना वो अल्लाह वास्ते का बहर है कि बस तुम दो अगले को ना मारो पकड़ के। अब वो एक बंदा है, उसको कोई तकलीफ हो रही है, तो ऐसी सिचुएशन में जेल हुकाम को चाहिए था कि वो उसके ऊपर जरा वो करते बात करते। तो सोचा ड्रामा कर रहा है, भागने की कर रहा है, नहीं। ये जेल का देखे, जेल की जो होते हैं ना ये एहलकार वगैरह, इन लोगों के ये इस चीज की कोई तुक ही नहीं बनता। ठीक है, आप ये सोचे कम से कम कि यार somebody इज मतलब ही इज नॉट बेसिकली एन ऑर्डिनरी पर्सन। ठीक है, ही इज अ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ अ वेरी ह्यूज क्राउड। ठीक है, बहुत अवाम पागल है कि मतलब उसके लिए दुनिया से आवाजें उठ रही हैं, खासतौर पे भारत से उसके लिए बहुत ज्यादा आवाजें उठ रही हैं कि भाई इसको बाहर निकालो। कंसर्न है ना, वो क्या है, मैं उसके इस वक्त उस चीज पे बात नहीं करूंगा। आई एम अगेंस्ट, टोटली अगेंस्ट इमरान खान एंड हिज पॉलिसीज। लेकिन राइट नाउ एक्चुअली चीज क्या है कि जेल के हुकाम आखिर मतलब हमारे जो है वो पुलिस का निज़ाम प्रोफेशनल क्यों नहीं है, हमारे अदालत का निज़ाम प्रोफेशनल क्यों नहीं है? क्यों नहीं जो है वो हम लोगों की मिसालें देते हैं, रियासत मदीना बन जाएगी और कभी जो है वो मौला अली का वो बताएंगे, कभी हजरत उमर का बताएंगे, लेकिन काम करने कराने किसी को कुछ भी नहीं है। ठीक है, हम पता नहीं किस बात के मुसलमान हैं, आज तक मुझे समझ में नहीं आया कि पाकिस्तान इस्लामी जमहूरियत कहां से है। सिर्फ हमारे यहाँ मसाजिद बे इंतहा है, इमाम बारगाहें बे इंतहा है, मदारिस बे इंतहा है। हम लोग 12 रबीउल अव्वल पे जो है वो मिलाद भी करते हैं, मुहर्रम में जो है वो अय्याम अज़ा पूरा जो है वो मनाते हैं, जुलूस जलसे भी निकालते हैं, इसलिए हम शायद मुसलमान हैं। या रमज़ान की ट्रांसमिशन में बैठ के एक दूसरे को काफिर होने का फतवा लगाएंगे, या मुहर्रम की जो ट्रांसमिशन होती है अय्याम अज़ा की 10 दिन की, उसमें बैठ के एक दूसरे के खिलाफ बकवासें करेंगे। ये है, यहाँ तक हम लोग मुसलमान हैं और यही हमारा इस्लाम है कि एक दूसरे का दिल आज़ारी करो। हमारे सिस्टमैटिक पॉइंट ऑफ व्यू से इस्लामिक कोई भी निज़ाम नहीं, कोई भी सिस्टम हमारे जो है ना इस्लामिक नहीं है। ओके फाइन, आई रियली हेट इमरान खान, बट अब वो जेल में है तो इस वक्त तो हुकूमत की भी प्रायोरिटी होनी चाहिए थी कि ये हमारा अपोनेंट है, हम अपने किसी अमल से इसको जो है वो कोई मौका ना दे कि ये ताकतवर हो जाए। ठीक है, अब हुकूमत कर रही है नहीं कर रही है, कौन है, आर्मी के ऊपर इल्जाम लग जाता है कि उसने तो पहले कह दिया कि आसिम मुनीर जो है वो उसका जिम्मेदार होगा, और उसके बाद देखे चंद अरसे के बाद जो है वो ये हाल हो गया। 3 महीने पहले तक सही थे, जब इनकी मुलाकात इनकी बहनों से हुई थी, ठीक है, उस वक्त तक ये सही थे। वो कुछ क्या बोलूं मैं, क्या हुआ अचानक से ऐसा कि उनकी आंख खराब हो गई? तो उससे पहले सही थे।
3 مہینے کے اندر ایج فیکٹر ہے یا کچھ ہے؟ دیکھیں ایک بات بتاؤں، جو اس میں جو عدالت میں رپورٹ گئی ہے اس میں ساری فیسلٹیز وغیرہ کا بڑا اس نے کہا کہ بھائی ایوری تھنگ از فائن، ٹھیک ہے، میں نے جو کہا وہ میری بات مانی گئی، لیکن میری آنکھ کے ساتھ یہ مسئلہ اس کا کچھ کرائیں صحیح۔ ایون یہ کہ علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ وہ بنی گالا ٹرانسفر کرنے کی اس کو بات کی جا رہی ہے کہ بنی گالا ٹرانسفر کر دے، تو یہ عمران خان نے منع کر دیا کہ میں میرے کیسز جو ہے وہ سنے جائے، اس کے اوپر وہ بات کی جائے۔ تو آپ ایک بات بتائیے کہ ہمارے ہاں یہ ایکچولی بدلے کی سیاست کیوں ہوتی ہے؟ ٹھیک ہے فائن، اگر آپ رائٹ پر ہیں تو اس کے کیسز تو فوراً سن کے اس کو سزا دینی چاہیے تھی، آپ نے اس کو سزا نہیں دی۔ پرویز مشرف شہید کیے گئے، زہریلا انجیکشن لگا کے ان کو تڑپ تڑپ کے ایڑیا رگڑ رگڑ کے وہ مر گئے، لیکن ان کا کیس جو ہے وہ سنا نہیں کیونکہ سچائی نہیں تھی کسی کے اندر۔ وہی حال یہاں پر ہے۔ الطاف حسین کے اوپر بھی یہی چلتا رہا، 20-25 سال 30 سال جو کیسز چلتے رہے، پتہ چلا کہ وہ کوئی کیسز جو تھے وہ ہے ہی نہیں۔ بی بی سی نے جو رپورٹنگ کی تھی اس پہ اس نے ہاتھ جوڑ لیے، معافی مانگ لی۔ حماد صدیقی کے پیچھے پڑے ہوئے، آئی ڈونٹ نو حماد صدیقی صاحب کون، میں نے تھوڑی دیر پہلے کچھ دیکھا سنا، پتہ چلا کہ ان کے بارے میں بھی ایسی باتیں، ایک پڑھے لکھے لڑکے کو جو ہے وہ گینگسٹر بنا دیا، اینڈ ہی از آئی ڈونٹ نو ویئر ہی از، کیونکہ ان کے آنے کی ایک وہ بات چیت ہو رہی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ اچانک سے نمودار ہو جائے، ایسی بھی باتیں چل رہی ہیں۔ تو مقصد یہ کہ عدالتیں کیوں ہیں، کیسز جو ہے وہ اتنے زیادہ اسٹریچ کیسے ہو جاتے ہیں، مطلب اتنے تون کیوں پکڑ جاتے ہیں؟ سیاست دانوں کے یہ ہائی پروفائل جتنے بھی کیسز، ان کے لیے اسپیشل ججز ہونے چاہیے اور اسپیشل وکیل ہونے چاہیے۔ عدالتیں اگلے مہینے کی 24 تاریخ، اس مہینے کی 15 تاریخ 10-20 دن دے دے کے 3 سال 4 سال 10 سال 20 سال کھینچ لیتی ہے۔ تو ہمارے یہ نظام کیوں ہے؟ ہم تو اسلامک ملک ہے نا، ہم نے اپنے بڑوں سے کیا سیکھا ہے؟ یہاں پر بات یہ ہے۔ اب پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ اب کچھ بھی مطلب اب بہت برا ہو جائے گا۔ دیکھیں ایک بات بتاؤں، اب کل احتجاج ہے، مے بھی پاسبل کہ اب پورے ملک سے لوگ نکل کے جائے، اور اگر یہ دیکھیں ایک عوام کے پاس ایک آپشن ہے، آپ کو یاد ہوگا الطاف حسین صاحب کو جب ان کو گرفتار کیا تھا اور اس پہ جو ہے وہ ان کو کارکنان نے جیل توڑ کے نکال دیا تھا، ٹھیک ہے، تو ہو سکتا ہے یہ بھی یہ کرنا چاہ رہے ہوں، یہ بھی کریں، اگر انصاف نہیں ملے گا تو ہم ایسی سچویشن پیدا کیوں ہونے دیتے ہیں کہ ہمارے جو ہے وہ کوئی بھی جو ہے اگر غلط ہے تو اس کو تو فوراً کیسز سن کے فوراً اس کو سزا دینی چاہیے تھی، ٹھیک ہے۔ آئی ایم ناٹ کریٹیسائزنگ دا گورنمنٹ اینڈ آرم فورسز اینڈ چیف آف ڈیفینس فورسز آف پاکستان مسٹر عاصم منیر، نیدر شہباز شریف، نیدر مریم نواز، اوکے، اینڈ nor Rana Sanawullah and anybody related to Pakistan Muslim League Noon، ٹھیک ہے، لیکن یہ کہ پھر بھی جو ہمارا عدلیہ کا جو ہے نا معاملات، یہ اس کو سیٹ ہونا چاہیے، پولیس کو کا ماحول جو ہے نا بالکل اس کو ان کو ٹرین کریں اخلاقیات میں، ٹھیک ہے، ہمیں ایک ہم کیسے ترقی کریں گے؟ ایسے ترقی نہیں ہوگی، ٹھیک۔ تو یہ تھی، میں نے کہا کہ اس چیز کو میں زیادہ یہاں پر پوائنٹ آؤٹ کر دوں کہ آئی ایم کرنٹلی سیئنگ a very big changes in the history of Pakistan politics کہ may be possible within few days or maybe months عمران خان رہا ہوتا ہوا مجھے نظر آ رہا ہے کم از کم، یا پھر سیکنڈ جو پریڈکشن ہے آنکھ کے علاج کے لیے ان کو باہر شاید بھیج دیا جائے، ٹھیک ہے، کیونکہ پاکستان میں آنکھوں کا ایسا کوئی بڑا ہاسپٹل نہیں ہے کہ جہاں پر ان کا علاج ہو، اور میرے خیال میں کرانا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ کچھ ہو گیا تو کہا جائے گا کہ یہ پی ایم ایل این کا اسپتال تھا یا ان کے بھیجے ہوئے ڈاکٹر تھے، عمران خان کی آنکھ کی 15% جو بچا تھا وہ بھی گئی۔ آپ لوگوں کی کیا رائے ہے وہ اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ ٹل دین لیٹس ویٹ اینڈ واچ، کیپ پریئنگ فار پاکستان، پاکستان زندہ باد، چیف آف ڈیفینس فورسز عاصم منیر زندہ باد، اور جی ایم حاضر۔